बुलेटिन का आगाज करते हैं। आपको बताएं, फुल कोर्ट डिप्टी स्पीकर पंजाब असेंबली रूलिंग केस की समाअत करे। सदर सुप्रीम कोर्ट बार और दीगर 6 साबिक सदूर ने फुल कोर्ट बनाने की इस्तदा कर दी। लतीफ आफरीदी कहते हैं कि मुल्क में बहरान बढ़ता जा रहा है, पूरा सिस्टम दांव पर लगा है। चीफ जस्टिस ने कहा कि सारे सदूर केस की ग्रेविटी को बढ़ाना चाहते हैं। ये केस हमारे आर्टिकल 63A की राय की बुनियाद पर है। हम यकतरफा फैसला नहीं कर सकते, तमाम फरीकैन को सुनना चाहते हैं। इरफान कादिर के वकील इरफान कादिर ने कहा कि वाज़ेह होना चाहिए जिस कानूनी सवाल पर समाअत हो रही है वो आखिर है क्या। मामला शायद पार्लिमानी पार्टी और पार्टी सरबराह के इख्तियारात का है। मजीद कहा कि पहले फैसला देने वाले जजेस ही केस सुन रहे हैं जिस पर इस्तराब पाया जाता है। किन नुकात पर फुल कोर्ट समाअत करे, चीफ जस्टिस ने इरफान कादिर से ये मुकालमा किया। जस्टिस एजाजुल अहसन की जानिब से कहा गया कि डिप्टी स्पीकर ने अदालती फैसले के जिस नुक्ते का हवाला दिया है वो नुक्ता बताएं। पार्टी हिदायत और डिक्लेरेशन दो अलग अलग चीज़ें हैं। क्या पार्टी सरबराह और पार्लिमानी पार्टी का सरबराह हो सकता है? फैसले के पैराग्राफ 3 पर डिप्टी स्पीकर ने निसार किया। हमजा शहबाज के वकील के दलाइल थे। मंसूर आवान की जानिब से कहा गया कि पार्टी पॉलिसी के खिलाफ वोट मुस्तरद हो जाएगा, यही नुक्ता है। तो तमाम नजरें जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट पर है। अहम केस की समाअत जारी है। ये फैसला होने जा रहा है कि पंजाब की वज़ारत आला किसके हिस्से में जाएगी। तो फुल कोर्ट डिप्टी स्पीकर पंजाब असेंबली रूलिंग केस की समाअत करे। सदर सुप्रीम कोर्ट बार और दीगर 6 साबिक सदूर की जानिब से फुल कोर्ट बनाने की इस्तदा की गई। लतीफ आफरीदी रोशनम पर आए और कहा कि मुल्क में बहरान बढ़ता जा रहा है, पूरा सिस्टम दांव पर लगा हुआ है। जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि सारे सदूर केस की ग्रेविटी को बढ़ाना चाहते हैं। ये केस हमारे आर्टिकल 63A की राय की बुनियाद पर है। हम यकतरफा फैसला नहीं कर सकते, तमाम फरीकैन को सुनना चाहते हैं। अब तक क्या कुछ हुआ जान लेते हैं। हमारे नुमाइंदे आमिर सैयद अब्बासी हमारे साथ मौजूद हैं। आमिर, अभी ताज़ा सूरत हाल क्या है? देखिए, इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में वज़ीर आला पंजाब इंतखाब केस में जो डिप्टी स्पीकर की रूलिंग है उस पर समाअत जारी है। और इस वक्त चौधरी शुजात हुसैन के वकील हैं बैरिस्टर सलाहुद्दीन, उन्होंने अपने दलाइल का आगाज़ कर दिया है। इससे पहले आज सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट के 6 साबिक सदूर और सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने अपने दलाइल दिए और उन्होंने फुल कोर्ट बनाने की इस्तदा की इस अहम आइनी मामले के ऊपर। उसके बाद जो पीपल्स पार्टी के वकील थे फारूक केश नाइक, उन्होंने अपने दलाइल दिए। उन्होंने पार्टी बनने की इस्तदा की। उन्होंने कहा कि हम पंजाब में अहम पार्टी हैं, फरीक हैं और हमें भी इस अहम आइनी मामले के ऊपर सुना जाए और उसके बाद अदालत फैसला करे। उन्होंने भी साथ में जो फुल कोर्ट बेंच है वो बनाने की इस्तदा की। उसके बाद इरफान कादिर जो वकील हैं डिप्टी स्पीकर पंजाब असेंबली दोस्त मोहम्मद मज़ारी के, उन्होंने अदालत से ये इस्तदा की कि एक तो लार्जर बेंच बनाया जाए और दूसरा उन्होंने ये कहा कि डिप्टी स्पीकर पंजाब असेंबली ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अहकामात और इसके अलावा आइन के आर्टिकल 62(1)(a) के तहत जो है ये पंजाब काफ लीग के जो वोट्स थे वो रिजेक्ट किए और जो चौधरी परवेज़ दिलाई को मिलने वाले 10 वोट थे वो पार्टी क़यादत चौधरी शुजात हुसैन की के अहकामात की खिलाफ वर्जी थी। लिहाजा उन्हें आइन के आर्टिकल 62(1)(a) के तहत जो है वो मुस्तरद किया गया है। लिहाजा उनके वोट्स काउंट नहीं किए जा सकते। ताहम इस दौरान तल्ख जुमलों का तबादला भी हुआ इरफान कादिर और बेंच के दरमियान। उसके बाद वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज शरीफ के जो वकील थे मंसूर आवान, उन्होंने दलाइल दिए और उनके दलाइल का भी जो क्रक्स था वो यही था कि जो पार्टी पॉलिसी है वो डिफ़ाइन करती है पार्टी हेड जो है वो तमाम तर जो एक्शंस होते हैं और क्या अमल करना है, कैसे अमल करना है, किस पार्टी को सपोर्ट करना है, किसको वोट देना है, ये तमाम तर जो इख्तियार है ये पार्टी हेड के पास होता है। उन्होंने ये कहा कि 14वीं तरमीम के बाद जो आर्टिकल 62(1)(a) है उसको बाकायदा तौर पर शामिल किया गया और उसमें कहा गया कि जो पार्टी हेड होगा वो वाज़े करेगा और वो हदायत देगा और अगर उसके अहकामात की खिलाफ वर्जी की जाती है तो फिर वो वोट्स काउंट नहीं होंगे, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने भी इसके ऊपर प्रेसिडेंशियल रेफरेंस के ऊपर बाज़ाब्ता तौर पर अपने अहकामात जारी कर दिए हैं। ताहम इस मौके पर बेंच की तरफ से ये रिमार्क सामने आए कि कहीं पर भी ये वजाहत अगर कहीं पर नहीं भी थी तो सुप्रीम कोर्ट ने अपने अहकामात में जो मुनहरिफ अरकान से मुतालिक प्रेसिडेंशियल रेफरेंस था उसमें ये वाज़े कर दिया था कि जो पार्लिमानी पार्टी होगी वो फैसला करेगी कि किस कैंडिडेट को सपोर्ट करना है और अगर उसकी खिलाफ वर्जी की जाती है तो फिर जो पार्टी सरबराह होगा वो अपने उन मुनहरिफ अरकान के ख़िलाफ़ कार्रवाई कर सकता है। लिहाजा उससे पहले जो पार्टी हेड है उसका किरदार नहीं है, क्योंकि पार्टी हेड जो है वो डिक्लेरेशन तो इशू कर सकता है और ये कह सकता है कि अहकामात की खिलाफ वर्जी पर इस रुकन के ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए, लेकिन
یہاں پر یہ بھی بہت اہم معاملہ ہے، یہ دیکھنا ہوگا کہ کیا مسلم لیگ کاف کے جو اراکین تھے انہیں ٹائملی اجلاس شروع ہونے سے پہلے آگاہ کر دیا گیا تھا پارٹی قیادت کے فیصلے سے متعلق، اور کیا اس معاملے کے اوپر جو ہے وہ کوئی مشاورت ہوئی تھی یا نہیں ہوئی تھی، اس حوالے سے بھی عدالت نے سوالات اٹھائے۔ اس کے بعد منصور امان نے یہ کہا کہ کسی بھی صورت میں جو پارٹی قیادت ہے اس کو مائنس نہیں کیا جا سکتا اور ان کو کہیں پر بھی بائی پاس کر کے تمام اختیار پارلیمانی پارٹی کو نہیں دیا جا سکتا۔ انہوں نے کہا کہ 4 بڑی سیاسی جماعتیں ہیں جس کے جو پارٹی سربراہ ہیں وہ پارلیمانی پارٹی میں نہیں ہیں اور وہ پارلیمنٹ کا حصہ نہیں ہیں، لیکن تمام فیصلہ سازی وہی کرتے ہیں۔ اس موقع پر منصور امان نے یہ بھی کہا کہ اگر تمام تر جو اختیار ہے وہ اگر پارلیمانی پارٹی کو دے دیا جائے تو پھر جو پارٹی سربراہ ہے اس کا جو کردار ہے وہ بہت کم رہ جائے گا، تو وہ کیسے جو ہے وہ اپنی عوام کے پاس کیسے جائے گا۔ تاہم اس موقع پر جسٹس اعجاز الاحسن نے یہ کہا کہ دیکھیے تمام تر جو پارلیمانی پارٹی اور یا کوئی بھی جو پارٹی ہوتی ہے اس کا اصل جو پارٹی ہوتی ہے وہ وہی ہوتی ہے جو اس کے منتخب اراکین الیکٹ ہونے کے بعد الیکٹ ہو کے پارلیمنٹ میں جاتے ہیں، لہٰذا انہی میں سے پارلیمانی پارٹی بنتی ہے اور وہی اصل سیاسی جماعت ہوتی ہے۔ لہٰذا اس موقع کے اوپر جو قیادت جو وکیل تھے حمزہ شہباز کے، منصور امان نے کہا کہ کسی بھی صورت قیادت کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا، تاہم عدالت نے کہا کہ اصل جو پارٹی ہے وہ اصل پارٹی جو ہے وہ کیونکہ اس میں تمام سر جو اختیار ہے وہ پارلیمانی پارٹی کے پاس ہوتا ہے، اور پارلیمانی معاملات میں سپریم کورٹ میں جو معاملات ہیں وہ اس وقت سپریم کورٹ میں سماعت جاری ہے۔ اس وقت محمد زبیر جو ہیں وہ مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما ہیں، وہ میڈیا سے گفتگو کرنے جا رہے ہیں، آئیے ہم ان سے بات کرتے ہیں۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عامر شہید عباسی ہمارے ساتھ موجود تھے، کارروائی ہوئی عدالتی، اس سے ہمیں کہا کرتے تھے، ابھی آپ کو محمد زبیر کی گفتگو سناتے ہیں۔ ہمارے کیس کے حوالے سے ہماری تو ایک بنیادی جو ڈیمانڈ ہے جس کا ہم نے بار بار جمعے سے ذکر کیا ہے، اور وہ یہ ہے کہ فل کورٹ ہیئرنگ ہونی چاہیے۔ آج ہمارے لائرز نے بھی اس بات کا ذکر کیا ہے کہ اتنا زیادہ امپورٹنٹ جس کے سیریس کانسیکوینسز ہیں پاکستان کے فیوچر پر، پاکستان کی پارلیمنٹ پر، پاکستان کی جمہوریت پر، اس کو ایک دفعہ بیٹھ کے فل کورٹ کیوں نہیں طے کر لیتا جس میں تمام ججز کی رائے ہو؟ کیوں صرف 3 ججز بار بار وہی کیس سنیں گے جو 2018 سے چلے آ رہے ہیں، 2017 سے چلے آ رہے ہیں؟ تو خدارہ پورے پاکستان کی التجا ہے، اور پی ٹی آئی کو کوئی اس پر اعتراض ہونا ہی نہیں چاہیے کہ سارے کے سارے ججز بیٹھ جائیں۔ اگر محمد زبیر اس وقت گفتگو کر رہے تھے، انہوں نے کہا کہ ایک بنیادی ڈیمانڈ ہے فل کورٹ ہیئرنگ ہونی چاہیے، یہ اہم فیصلہ ہے جس کے دورس اثرات مرتب ہوں گے۔ اور اس سے پہلے عامر سعید عباسی ہمیں تمام تر صورتحال سے آگاہ کر رہے تھے۔ عامر بہت شکریہ آپ کا۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں چودھری مونس الہی کاف لیگ کے 9 ایم پی ایس کو ساتھ لے کر سپریم کورٹ پہنچ گئے ہیں۔ مونس الہی کا کہنا ہے کہ سب گواہی دیتے ہیں، انہیں پارٹی صدر کی جانب سے کوئی ہدایت نہیں ملی۔ یہ بھی کہا کہ ہمارے ساتھ چودھری شجاعت کی بہن کی بیٹی بھی ہیں، وہ بھی ایم پی ہیں، انہیں بھی کوئی اطلاع نہیں ملی۔ میرے ساتھ 9 ہمارے ایم پی ایز ہیں پاکستان مسلم لیگ کے پنجاب اسمبلی سے۔ ایک جو ایم پی ہیں وہ چودھری پرویز الہی صاحب ہیں، وہ لاہور میں اویلیبل ہیں ویڈیو لنک پہ۔ تو آج یہ سارے یہ گواہی دینے آئے ہیں کہ ان کو نہ کوئی ان رائٹنگ انڈیکیشن ملی ہے، نہ وربل انڈیکیشن ملی ہے۔ اب سچویشن یہ ہے کہ چودھری شجاعت صاحب کی سگی بہن کی بیٹی وہ بھی ایک ایم پی ہیں اور وہ ہمارے ساتھ آئی ہیں، باسمہ بی بی، وہ رہتی بھی شجاعت صاحب کے گھر کے ساتھ والے گھر میں ہیں، تو ان تک کو آج تک اطلاع نہیں ملی۔ مسلم لیگ نون کی رہنما مریم نواز کا کہنا ہے کہ فیصلے بانجھ نہیں ہوتے، ان کے اثرات دہائیوں تک رہتے ہیں۔ ایک غلط فیصلہ سارا مقدمہ اڑا کر رکھ دیتا ہے۔ کسی بھی ادارے کی توہین باہر سے نہیں اندر سے ہوتی ہے۔ عدلیہ کی توہین کوئی اور نہیں، متنازع فیصلے کرتے ہیں۔ مزید کہا کہ پوری قوم نے دیکھا رات کو سپریم کورٹ رجسٹری کھلی، کاف لیگ کے ووٹ ان کے سربراہ کی مرضی سے مسترد ہوئے۔ چودھری شجاعت کی باری اچانک پارلیمانی پارٹی معتبر ہو جاتی ہے۔ کون سا جرم ہے جس کا ارتکاب عمران خان نے نہیں کیا؟ کیا سارے سوموٹو نون لیگ اور اتحادیوں کے لیے ہیں؟ جرم ہے جس کا ارتکاب عمران خان نے نہیں کیا۔ گھیراؤ جلاؤ سے لے کر ہنڈی کے ذریعے پیسے منگواؤ، پرائم منسٹر الیکٹڈ پرائم منسٹر کو گردن سے پکڑ کے نکالو، سول نافرمانی کرو، بل جلاؤ،
PTV पर पार्लियामेंट पे अटैक करो, सुप्रीम कोर्ट के आगे शलवारें टांगो और शाराए दस्तूर पे कब्रें खोदो, कफन पहन के आ जाओ। कौन सा ऐसा जुर्म है जो उसने नहीं किया? लेकिन क्या किसी अदालत में उसके खिलाफ सुओ मोटो लेने की हिम्मत है? या वो सुओ मोटो सारे मुस्लिम लीग और एलाइज की हुकूमत के लिए? उसने तारीख के सबसे बड़े झूठ बोले। 300 कनाल का जो बनी गाला का महल है उसको उसने रेगुलराइज कराया, उसने जाली दस्तावेजात जमा कराए, बनाए कंप्यूटर पे बैठ के, अदालत में जमा कराए, और वो सादिक और अमीन ठहरा। फैसला जब हो जाता है तो गलत फैसला हो सकता है, लेकिन गलत फैसले के बाद एक गलत फैसला, उसका एक तसलसल से होना। फैसले कभी बांझ नहीं होते। फैसले जब किए जाते हैं तो उनके बहुत दहाइयों तक असरात उनके रहते हैं, और असरात कम नहीं होते। आने वाले वक्त के साथ वो असरात गहरे होते जाते हैं। और किसी भी इदारे की तौहीन कभी भी इदारे के बाहर से नहीं होती। इदारे की तौहीन इदारे के अंदर से होती है। अदलिया की तौहीन अगर कोई करता है तो मुतनाज़े फैसले करते हैं, इंसान नहीं करते। एक गलत फैसला उस सारे मुकदमे को उड़ा के रख देगा। कौम ने देखा कि छुट्टी के दिन रात को रजिस्ट्री खुली, संजरानी साहब के इलेक्शन में 6 वोट्स रिजेक्ट होते हैं, स्पीकर रूलिंग देता है, सुप्रीम कोर्ट में जाते हैं तो कोर्ट कहती है कि जो स्पीकर की रूलिंग है उसको चैलेंज नहीं किया जा सकता, लिहाजा वो 6 वोट्स जो हैं वो रिजेक्टेड। चौधरी शुजात साहब की दफ़ा पार्लिमानी पार्टी मोतबर हो जाती है, और इमरान खान साहब की दफ़ा पार्टी चेयरमैन की डेफिनेशन भी बदल जाती है, आइन की तशरीह भी बदल जाती है, आइन का हुलिया भी बदल जाता है। बिलावल भुट्टो ने कहा है कि 3 अफराद मुल्क की तकदीर का फैसला नहीं कर सकते। कुछ लोगों को बर्दाश्त नहीं कि पाकिस्तान जमहूरी तरीके से आगे बढ़े। कुछ ताकतें मुल्क को आमिराना 1 यूनिट बनाना चाहती हैं। उन्होंने कहा कि हम चाहते हैं इदारे गैर मुतनाज़ा रहें, आइनी तरीके से काम करें। तमाम जमहूरी जमातों का मुतालबा है कि इस पर फुल कोर्ट बने। मुल्क के खिलाफ किसी साजिश को कामयाब नहीं होने देंगे। ये नहीं हो सकता कि 3 शख्स इस मुल्क की किस्मत का फैसला करें। ये नहीं हो सकता कि सिर्फ 3 शख्स ये फैसला करेंगे कि ये मुल्क जमहूरी निज़ाम के मुताबिक चलेगा, इलेक्टेड निज़ाम के मुताबिक चलेगा, या सिलेक्टेड निज़ाम के मुताबिक चलेगा। हम इस मुल्क को एक जमहूरी तरीके से चलते हुए हम चाहते हैं कि ये जमहूरी निज़ाम चले, और हमें नज़र आ रहा है कि कुछ कुव्वतों, कुछ इंडिविजुअल्स को ये हजम नहीं हो रहा है कि आपका 70 साल का जो आपका कोशिश था कि इस मुल्क को एक आमराना यूनिटरी 1 यूनिट निज़ाम का मुल्क बनाना था, आपसे ये बर्दाश्त नहीं हो रहा है कि पाकिस्तान जमहूरियत के सिमत की तरफ बढ़ता जा रहा है। इस मुल्क की जमहूरी सफर के खिलाफ एक साजिश है, और हमने ना माजी में किसी साजिश को कामयाब होने दिया और ना ही हम आज किसी साजिश को कामयाब होने देंगे। हम चाहते हैं कि हमारे अदारे गैर मुतनाज़ा रहे। हम चाहते हैं कि हमारे इदारे के एक जमहूरी और आईनी तरीक़ेकार हो, और हम समझते हैं कि अगर हमने अपना जमहूरियत को बचाना है, अपने इदारे को बचाना है, और ख़ास तौर पे हमारा अदलिया का इज़्ज़त भी बचाना है, तो फिर हमारा ऑनरेबल जज साहिबान को आज जब इस मुल्क के सारे जमातें आपकी अदालत में आके पिटिशंस डाल रहे हैं कि हमें इस केस का फैसला एक फुल कोर्ट बेंच सुनाए, तो उम्मीद हमारा ये है कि वो साजिशी नाशिर कामयाब नहीं होंगे। हमारे इदारे, हमारे जमहूरियत, हमारा आइन के खिलाफ जो साजिशें हैं वो कामयाब नहीं होंगे।
وزیر اعلیٰ پنجاب کے انتخاب کے کیس کے حوالے سے حمزہ شہباز کے وکیل کے دلائل مکمل۔ چیف جسٹس نے کہا کہ آپ کا شکریہ، آپ نے اچھے اور مدلل دلائل دیے۔ جسٹس منی اختر کی جانب سے کہا گیا کہ ابھی ہم صرف فل کورٹ کی باتیں سن رہے ہیں۔ چودھری شجاعت حسین کے وکیل صلاح الدین نے بھی دلائل دیے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ ہم نے آپ کو ابھی تک پارٹی نہیں بنایا لیکن آپ کو بھی سن رہے ہیں۔ وکیل صلاح الدین نے کہا کہ میں بھی یہی چاہتا ہوں کہ آپ فل کورٹ تشکیل دیں۔ دوران سماعت کیا مکالمہ ہوا جان لیتے ہیں، قمر المنور ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی قمر، بتائیے گا۔ جو جسٹس منی قمر، آپ سے دوبارہ ہم رابطہ کریں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب انتخاب کیس میں حمزہ شہباز کے وکیل کے دلائل مکمل ہو چکے ہیں۔ چیف جسٹس کی جانب سے کہا گیا کہ آپ کا شکریہ، آپ نے اچھے اور مدلل دلائل دیے۔ جسٹس منی اختر نے کہا کہ ابھی ہم صرف فل کورٹ کی بات سن رہے ہیں۔ چودھری شجاعت حسین کے وکیل صلاح الدین نے بھی دلائل دیے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ ہم نے آپ کو ابھی تک پارٹی نہیں بنایا لیکن آپ کو سن رہے ہیں۔ مزید کیا گفتگو ہوئی؟ قمر سے ہم نے ایک دفعہ پھر سے رابطہ کیا ہے۔ جی قمر، کنٹینیو کیجیے گا۔ جی سماعت کے دوران جو دلائل ہیں وہ مکمل کر لیے گئے ہیں۔ جو وزیر اعلیٰ پنجاب کے وکیل ہیں منصور اوان، ان کی جانب سے، اور اب جیسے پاکستان تحریک انصاف کی جو ہے وہ دلائل دے رہے ہیں ان کی جانب سے۔ جس طرح یہ ووٹنگ کا عمل ہوا پنجاب اسمبلی کے اندر اور اس کے بعد چودھری شجاعت کی جانب سے وہ لکھا گیا ہے وہ تمام دوبارہ سے پڑھ کر سنایا گیا عدالت کی۔ ٹھیک ہے، شکریہ قمر المنور۔ تو وزیر اعلیٰ پنجاب کا انتخاب کا یہ کیس ہے۔ حمزہ شہباز کے وکیل کے دلائل مکمل ہو گئے ہیں۔ دلائل مکمل ہونے کے بعد چیف جسٹس نے ان سے کہا کہ آپ کا شکریہ، آپ نے اچھے اور مدلل دلائل دیے ہیں۔ جسٹس منی اختر کی جانب سے کہا گیا کہ ابھی ہم صرف فل کورٹ کی باتیں سن رہے ہیں۔ دوسری جانب تحریک انصاف کے رہنما فواد چودھری نے کہا ہے کہ حکمران اتحاد کی پریس کانفرنس اپنا سامان پیک کرنے کا اعلان ہے۔ سپریم کورٹ پر براہ راست حملہ کیا گیا، حکومت عدلیہ کو دباؤ میں لانا چاہتی ہے۔ انہوں نے یہ بھی سوال کیا کہ مریم نواز کو کس حیثیت میں وزیر اعظم ہاؤس آڈیٹوریم دیا گیا۔ مزید کہا کہ کراچی پانی سے بھر گیا، بلاول وزیر اعلیٰ پنجاب کا دفاع کر رہے ہیں، فضل الرحمان دھمکیاں دے رہے ہیں، پریس کانفرنس کرنے والوں کے نام ECL میں ڈالے جائیں۔ فواد چودھری نے یہ مطالبہ کیا۔ جو آج پریس کانفرنس ہوئی ہے دراصل اپنا سامان باندھنے کی تیاری کا اعلان تھا۔ تمام جو اس وقت یہ جو حکومت ہے اس نے سپریم کورٹ کو دباؤ میں لانے کے لیے ایک کام کیا۔ سپریم کورٹ کو دباؤ میں لانے کی پرانی روایات ہے۔ آج بارش ہوتی ہے، پورا سندھ کراچی جو ہے وہ ایک بالکل سمجھیے کہ ڈیم بن جاتا ہے، اور آپ یہاں اسلام آباد میں پنجاب کی حکومت کو خریدنے چلے ہیں، سندھ کے پیسے آپ لوگوں نے یہاں لگائے ہیں۔ میں سپریم کورٹ کو کہوں گا آج ان سب نے جنہوں نے پریس کانفرنس کی ہے ان کو ECL کے اوپر ڈالیں، یہ بھاگ جائیں گے سارے۔ PTI رہنماؤں فاروق حبیب اور شیریں مزاری کی مریم نواز پر شدید تنقید۔ فاروق حبیب کا کہنا ہے کہ 40 چوروں کا ٹولہ آج ایک بار پھر جمع ہو گیا۔ مریم نواز نون لیگ کے فسادی ونگ کی صدر ہیں، جبکہ شیریں مزاری نے کہا کہ ان کو NRO بھی مل گیا، اب یہ کیا چاہتے ہیں؟ مریم نواز کی وزیر اعظم ہاؤس میں پریس کانفرنس کی تحقیقات کی جائیں۔ یہ پاکستان کے اندر ایسا چوروں کا ٹولہ ہے جو چوری بھی کرتا ہے اور سینہ زوری بھی کرتا ہے، اور آج کی جو پریس کانفرنس ہے وہ ایسا ہی ہے کہ سارے چہرے نظر آ رہے ہیں۔ پرائم منسٹر سیکریٹریٹ کے اندر عوامی ٹیکس کے پیسے کے اوپر جو چلتا ہے اس کے اوپر بیٹھ کے جو ہے وہ یہ کہہ رہے تھے ان کے اوپر پاکستان کا کوئی آئین اور قانون جو ہے وہ لاگو نہیں ہوتا۔ مریم صفدر جو ہیں وہ مسلم لیگ نون کا جو لڑائی جھگڑا فساد بالارض ونگ ہے اس کی بھی صدر ہے۔ یہ پرائیویٹ شہری ہے جس کو آپ نے اسٹیٹ سیکیورٹی دی ہے، اور اب آپ اس نے پورا پرائم منسٹر سیکریٹریٹ کا ایکسس دے دیا ہے۔ ادھر کانفیڈینشیل فائلز ہوتی ہیں، ادھر اس طرح نہیں کوئی گھس سکتا۔ تو کس بیسس پہ یہ انلیگل حرکت کی گئی؟ یہ رولز آف بزنس کے خلاف ہے، اس پہ انویسٹیگیشن ہونی چاہیے۔ سابق وزیر داخلہ شیخ رشید نے کہا ہے کہ 5 درجن صوبائی وزراء کا حلف اٹھانا انصاف اور جمہوریت کے منہ پر تمانچہ ہے۔ ٹویٹ میں شیخ رشید نے مزید کہا کہ پاکستان کی آخری امید سپریم کورٹ دباؤ میں ہے۔ 30 اگست تک فیصلے نہ کیے تو جھاڑو پھر جائے گا۔ 10 کروڑ لوگ بھوک اور مہنگائی کی لپیٹ میں ہیں۔ آصف زرداری سالگرہ منانے دبئی جا رہے ہیں۔ اب سیاست نہیں، ریاست کو بچانا ہوگا۔
एक बार फिर से आपको बताएं, वज़ीर आला पंजाब इंतखाब केस हमजा शहबाज के वकील के दलाइल मुकम्मल हो गए। आपका शुक्रिया, आपने अच्छे और मुदल्लिल दलाइल दिए। चीफ जस्टिस की जानिब से ये रिमार्क्स दिए गए। जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा कि अभी हम सिर्फ फुल कोर्ट की बात सुन रहे हैं। चौधरी शुजात हुसैन के वकील सलाहुद्दीन ने भी दलाइल दिए, जिसमें चीफ जस्टिस ने कहा कि हमने आपको अभी तक पार्टी नहीं बनाया, लेकिन आपको सुन रहे हैं। मैं भी यही चाहता हूँ कि आप फुल कोर्ट तश्कील दें। वकील सलाहुद्दीन की जानिब से कहा गया। परवेज़ इलाही के वकील बैरिस्टर अली जफ़र ने दलाइल का आगाज़ कर दिया है। डिप्टी स्पीकर ने नताइज सुनाने के बाद चौधरी शुजात का ख़त लहराया। तफसीलात जान लेते हैं, हमारे नुमाइंदे कमरुल मुनव्वर हमारे साथ मौजूद हैं। कमर, अपडेट कीजिए। जी, परवेज इलाही के वकील अली जफर जो हैं उनकी जानिब से भी दलाइल दिए जा रहे हैं, जिस पर दूसरे वकील जो चौधरी शुजात के वकील हैं उनकी जानिब से ये कहा गया कि मैं भी यही चाहता हूं कि फुल कोर्ट तश्कील दिया जाए। अब 5 फरीकैन ऐसे हैं जिनकी जानिब से मुतालबा सामने आ चुका है कि इस केस की समाअत को, तमाम दरख्वास्तों को यकजा किया जाए और इसके साथ 63A की जो तशरीह का मामला है उसको भी इसके साथ मिलाकर फुल कोर्ट तश्कील दिया जाए और उसके बाद इस हवाले से इस पर बहस वगैरह की जाए। जो परवेज इलाही के वकील हैं अली जफर, उनकी जानिब से अभी दलाइल जो हैं वो दिए जा रहे हैं। ताहम डिप्टी स्पीकर अली जफर ने दलाइल देते हुए ये कहा कि डिप्टी स्पीकर ने नताइज सुनाने के बाद चौधरी शुजात का खत जो था वो लहराया था। ताहम खत लहराने के बाद अदालती फैसले का हवाला देकर काफ लीग के तमाम 10 वोट्स जो थे उसको मुस्तरद किया गया। अली जफर ने यह भी कहा कि डिप्टी स्पीकर ने चौधरी शुजात का खत लहरा कर दिखाया और ये अपना फैसला सुनाने के बाद ये खत जो था ये लहराया गया था। अली जफर ने दलाइल देते हुए ये भी कहा कि डिप्टी स्पीकर ने काफ लीग के 10 वोट परवेज इलाही के खाते से इसलिए ही निकाल दिए क्योंकि वो खत जो था वो लहराया गया और वो फैसला सुनाने के बाद लहराया गया। अली जफर की जानिब से दलाइल में ये कहा गया कि हमजा को 179 और परवेज इलाही को 186 वोट जो थे वो मिले थे। 10 वोट को शुमार ना करने पर हमजा को वजीर आला डिक्लेयर जो है वो कर दिया गया है। इससे कबल जो चौधरी शुजात के वकील हैं सलाहुद्दीन, वो रोस्टरम पर आए और उनकी जानिब से ये कहा गया कि मैं भी आपको इसमें फरीक बनना चाहता हूं, जिस पर सलाहुद्दीन ने ये कहा कि माय लॉर्ड पार्टी भी मेरी है और खत भी मेरा है, आप फुल कोर्ट पर दलाइल दे सकते हैं। इस हवाले से ये अभी केस की समाअत जो है वो की जा रही है। ताहम इससे कबल जो मंसूर अवान हैं उनकी जानिब से कहा गया कि इलेक्शन कमीशन ने करार दिया था कि मुनर्रफ अरकान पार्टी पॉलिसी के खिलाफ वोट नहीं दे सकता था। हम पार्टी पॉलिसी का मतलब पार्लिमानी पार्टी की हिदायत हैं। पार्लिमानी पार्टी की हिदायत है, पार्टी पॉलिसी का मतलब ये है। कमर हमारे साथ ही मौजूद रहेगा। नाज़रीन, हमारे नुमाइंदा आमिर सी दबासी भी हमारे साथ मौजूद हैं। आमिर, अब तक की समाअत में आपने भी कवर किया, ये बताया गया जिस तरह कमर बता रहे थे कि जो ज़्यादातर फरीक हैं वो इस बात पर मुत्तफिक है कि फुल कोर्ट जो है वो तश्कील दिया जाए। और जो समाअत में चीफ जस्टिस के रिमार्क सामने आए थे कि ये केस हमारे आर्टिकल 63 की राय की बुनियाद पर है, तो क्या लगता है फुल कोर्ट की तरफ जाएगी अदालत? देखिए, अब तक की जो सूरत हाल है सुप्रीम कोर्ट में समाअत की, उसमें जो 5 वकला हैं उन्होंने अपने दलाइल दिए, 5 फरीकैन ने, और उन 5 का ये इस्तदा थी और मुतालबा था कि सुप्रीम कोर्ट इस अहम आईनी मामले के ऊपर फुल कोर्ट बेंच तश्कील देता। हम अब बैरिस्टर अली जफर जो चौधरी परवेज इलाही के वकील हैं उन्होंने दलाइल शुरू किए हैं। ताहम उन्होंने इस मुतालबे की हमायत नहीं की और उन्होंने इसकी मुखालफत की है। उन्होंने ये कहा कि फुल कोर्ट बनाने का अख्तियार जो है वो सरीहन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का है, और उन्होंने ये कहा कि 15 मुकदमात में चीफ जस्टिस ने फुल कोर्ट बेंच बनाने से इनकार कर दिया है, जो आजकल अब तक हिस्टोरिक जो बैकग्राउंड है। और अली जफर ने यह भी कहा कि फुल कोर्ट से अदालत को दूसरा सारा काम रोकना पड़ता है। तमाम जो मुल्क भर में या सुप्रीम कोर्ट में अहम मुकदमात होते हैं, तमाम जो जजेस साहिबान हैं उनको वहाँ से फ्री करके इस फुल कोर्ट बेंच में शामिल किया जाता है। तो लिहाजा उन्होंने कहा कि तमाम तक जो सुप्रीम कोर्ट में इंसाफ की फराहमी का एक अमल है वो तमाम मुतासर हो जाता है कि अगर किसी फरीक की दरख्वास्त पर या इस्तदा पर फुल कोर्ट बेंच बना दिया जाए। उन्होंने ये भी कहा कि अदालत पर मुकम्मल एतमाद होना चाहिए और अदालत से इंसाफ की तवक्को रखनी चाहिए तमाम फरीकैन को। अली जफर ने यह भी कहा कि फुल कोर्ट तश्कील देने का जो इख्तियार है वो सरीहन चीफ जस्टिस की तवाबीद है, और उन्होंने कहा कि क्या तमाम अदालती काम को रोककर फुल कोर्ट एक ही मुकदमे को सुने। इस वक्त जो है वो बैरिस्टर अली जफर ये भी दलाइल दे रहे हैं कि गुज़श्ता 25 साल में फुल कोर्ट के लिए सिर्फ 3 से 4 मुकदमात जो है वो फिक्स किए गए और 3 से 4 मौके ऐसे हैं जहां पर फुल कोर्ट बेंच तश्कील दिया गया अहम मुकदमात के लिए।
اس میں علی ظفر نے یہ بھی کہا کہ گزشتہ 25 سالوں میں فل کورٹ تشکیل دینے کی تقریباً 15 مختلف مواقع کے اوپر جو درخواستیں ہیں وہ مسترد کی جا چکی ہیں، اور اس حوالے سے سپریم کورٹ 15 مرتبہ یہ فل کورٹ بینچ تشکیل دینے کی جو ابتدا ہے وہ مسترد کر چکی ہے مختلف کیسز میں، اور صرف 3 سے 4 مرتبہ گزشتہ 25 سالوں میں فل کورٹ بینچ تشکیل دیا گیا۔ اس حوالے سے چیف جسٹس نے یہ ریمارک کی ہے کہ فل کورٹ نہ بنانے سے دیگر مقدمات پر عدالت کا فوکس جو ہے وہ رہا ہے، اور مقدمات پر فوکس ہونے سے ہی زیر التوا کیسز کم ہو رہے ہیں۔ یہ کہا چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال نے، اور انہوں نے کہا کہ جو فل کورٹ کیس یا فل کورٹ بینچز بنانے کا جو عمل تھا اس میں بہت زیادہ اس کو پذیرائی نہیں ملی، اور یہی وجہ ہے کہ جو زیر التوا کیسز ہیں اس پہ ججز نے کام کیا اور جلد سے جلد جو بیک لاگ تھا اس کو ختم کیا گیا۔ لہٰذا بیرسٹر علی ظفر جو چودھری پرویز الہی کے وکیل ہیں، انہوں نے مخالفت کر دی ہے فل کورٹ بینچ بنانے کی، تاہم اس سے پہلے جو 4 فریقین ہیں ان چاروں نے اس سے پہلے یہ استدعا کی کہ فل کورٹ بینچ بنایا جائے، جس میں سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے سابق صدور ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کے وکیل فاروق کیچ نائک ہیں، اس کے علاوہ ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی دوست محمد مزاری کے وکیل ہیں عرفان قادر، اس کے علاوہ وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز شریف کے وکیل منصور امان ہیں، جبکہ چودھری شجاعت حسین کے وکیل بیرسٹر صلاح الدین ہیں۔ سو ان جو فریقین ہیں انہوں نے مطالبہ کیا ہے اور درخواست کی اور استدعا کی کہ فل کورٹ بینچ بنایا جائے، تاہم اس حوالے سے جو چودھری پرویز الہی کے وکیل ہیں انہوں نے مخالفت کی ہے بیرسٹر علی ظفر نے، اور یہ کہا ہے کہ فل کورٹ بینچ جو ہے وہ کسی فریق کی خواہش اور اس کی استدعا کے اوپر نہیں بنایا جا سکتا، یہ ثوابدیدی اختیار جو ہے وہ چیف جسٹس آف پاکستان کا ہے، لہٰذا اس میں چیف جسٹس آف پاکستان نے ہی فیصلہ کرنا ہے، نہ کہ کسی فریق نے اپنے سے ہی فیصلہ کر کے سپریم کورٹ کے اوپر یہ احکامات مسلط کرنے ہیں۔